अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है? आई होप यू आर फाइन। मैं हूं ज़करिया सुल्तानी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सुल्तानी पॉइंट। सुल्तानी पॉइंट की तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तमाम लेटेस्ट आने वाली वीडियोस का जल्द नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। व्यूवर्स, आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेबल होने वाली है। कैसे आपको पीछे नज़र आ रहा है, आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि वो पुराने वक्तों में हम कैसे हल चलाया करते थे फसलों में। हमारे आबाओ अजदाद पुराने वक्त में कैसे हल चलाया करते थे। नाउ दिस टाइम अब तो क्या हुआ, हमारे यहाँ ट्रैक्टर आ गए, मशीनें आ गई और बहुत कुछ ज़रूरी आलात आ गए, लेकिन ऐसी चीज़ें हमें कभी कभी देखने को मिलती हैं और कभी कभी हम पाते हैं। और बगैर टाइम वेस्ट किए हम करते हैं वीडियो शुरू। तो आपको पीछे बैल नज़र आ रहे हैं, बाबा जान माशाल्लाह बैल चरा रहे हैं। ये बाबा जान का एक शौक़ है। तो इस वक्त मैं थोड़ा सा बाहर, सुबह का वक्त है तो घूमने के लिए आया था। माशाल्लाह बाबा जान हल चला रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत सीन है। तो मैंने कहा आप लोगों को दिखाते हैं, ये भी लोग आइएगा, हम करते हैं वीडियो शुरू। वो पीछे बाबा जान आपको नज़र आ रहे हैं तो मैं भी चलता हूँ उनके पास। तो ये आपको नज़र आ रहा है, तमाम हल बाबा जान ने चलाए हैं। तो बाबा जान माशाल्लाह इधर आ रहे हैं। तो ये है बैल। तो इन बैलों से पहले तो हम यानी कि पुराने वक्तों में इनसे हल चलाया करते थे। अब माशाल्लाह ये हालात, पहले तो हम इनसे ही काम लेते थे, लेकिन अब हमें इनकी कभी कभी ज़रूरत पड़ती है। तो बाबा जान माशाल्लाह आपको नज़र आ रहे हैं, हल चला रहे हैं। तो ये अब चीज़ें हमें कभी कभी देखने को मिलती हैं। ये चीज़ें इन्होंने हमारे लिए एक निशानी के तौर पर रखी हुई हैं। जब हम इनको देखते हैं ये किसी किसी के पास होती हैं। तो बाबा जान माशाल्लाह एक फ़ौजी भी रहे हैं। तो ये 1965 से ये हालात चला रहे हैं, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है नीचे। माशाल्लाह कितना खूबसूरत सीन आ रहा है। तो ये होती है शौक़ की बात। ये बाबा जान का एक शौक़ है कि मैं इन हालात को चलाऊं, इन हालात, क्योंकि ये मेरे आबाओ अजदाद चलाते रहे हैं। तो ये एक सीन भी बहुत खूबसूरत आ रहा है, लेकिन इन चीज़ों को हासिल करने के लिए एक वक्त लगाना पड़ता है, एक वक्त ज़ाया करना पड़ता है। तो ये नहीं है कि इस तरह से पहले किसान इस तरह से मेहनत करते थे, 10-10 दिन अपनी ज़मीन को बनाते थे, लेकिन अब तो ट्रैक्टर आ गए हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के ज़रूरी आलात आ गए हैं। लेकिन बाबा जान का ये एक शौक़ है, क्योंकि माशाल्लाह ये बैलों से काम करना ये कहीं कहीं ही नज़र आते हैं, हर जगह पर नहीं, लेकिन कहीं कहीं कभी कभी ही ये मिलते हैं देखने को। जब हम इनको देखते हैं तो हम खुश हो जाते हैं माशाल्लाह। इस तरह से हल चलाना और ये एक खूबसूरत मंजर होता है माशाल्लाह। सुबह के वक्त इस तरह से बैलों से माशाल्लाह आपको क्लियर नज़र आ रहा है। बाबा जान माशाल्लाह इस तरह से हल चला, नीचे से भी आपको नज़र आ रहा है। तो कितना खूबसूरत सीन आ रहा है, इस तरह से हल चलाया जा रहा है। तो बैल भी माशाल्लाह आगे चल रहे हैं। तो इस तरह से बाबा जान ने एक लगाया इन्हें तो ये तेज़ हो जाते हैं। तो ये सुबह के वक्त माशाल्लाह ज़्यादा चलते हैं। जिस तरह से ये जानवर हैं तो इनकी हेल्प करना पड़ती है। तो ये नहीं है कि इनकी हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है। जब कभी हमें इस तरह से हमारी साइंस के आलात यानी कि जहाँ नहीं पहुँच सकते, वहाँ ये जानवर
یہ پہنچ جاتے ہیں۔ کیسے؟ اب چاروں طرف راستہ نہیں تھا تو ٹریکٹر نہیں آ سکتا تھا ادھر، تو ہم نے بابا جان کو ماشاءاللہ منگوا لیا، تو یہ جانور ہماری کھیتوں میں آئے اور انہوں نے آ کر ادھر ہل چلا رہے ہیں۔ اب یعنی کہ زمین ضائع پڑی تھی، جس کی وجہ سے ہم اپنے آباء و اجداد کے آلات کو استعمال کر کے یہاں پر ہم کوئی فصل لے سکتے ہیں، تو اس سے بہتر ہو جائے گا کام، یعنی کہ ہمارا ٹائم نہیں ویسٹ ہوگا اور نہ ہی زمین ویسٹ ہوگی۔ تو ماشاءاللہ بابا جان، اب ان کو بابا جان ایک فوجی رہے ہیں اور ان کو 40 سال ہو گئے ہیں یہ ماشاءاللہ آلات بنائے ہوئے اپنی پینشن کے بعد۔ تو بابا جان ماشاءاللہ بہت ہی اچھے بندے ہیں، بہت ہی نیک بندے ہیں۔ تو ان کا ایک شوق ہے، کہتے ہیں کہ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا، تو میرا بھی یہ ایک شوق ہے، اور میں جتنی دیر میری زندگی ہے تو میں یہی کام کروں گا۔ اور سنائیں بابا جی، صحت بھی ٹھیک ہے؟ ہاں بالکل ماشاءاللہ۔ تو بابا جی کہہ رہے ہیں بالکل صحت طبیعت ٹھیک ہے، الحمدللہ، تمام سب کچھ ہر طرح سے اللہ کی خیر ہے۔ تو اس طرح سے یہ ایک بہت ہی ایک کاریگر کا کام ہوتا ہے، ایک محنتی بندے کا کام ہوتا ہے، اس طرح سے نہیں تو آج کی ہماری یہ چیزیں ہم کس لیے یہ ہماری یہ جدید نسل کے لیے یہ ایک عجائب گھر میں جیسے چیزیں ہوتی ہیں، تو یہ ایک ہمارے لیے ایک خوشی ہوتی ہے ان چیزوں کو دیکھ کر کہ یہ ماشاءاللہ یہ ہمارے لیے ایک چند نشانیاں ہیں، نشانیاں آباء و اجداد کی۔ جب ہم ان کو یہ نشانیاں ہمارے بوڑھوں نے بزرگوں نے ابھی رکھی ہوئی ہیں، لیکن یہ کہیں اور کبھی دیکھنے کو ملتی ہے، اس لیے ہم جب ان کو دیکھتے ہیں تو ہم بہت خوش ہو جاتے ہیں، بہت ہی خوش ہو جاتے ہیں۔ تو میں نے کہا یہ کبھی ہی تقریباً میری خود کی ایج 20 سال ہو گئی ہے، تو 20 سال میں میں نے تقریباً دوسری یا تیسری مرتبہ انہیں دیکھ رہا ہوں، اس لیے میں نے کہا اس ویلوگ کو بھی کیچ کر لیا۔ یہ کوا آیا ہے کیونکہ بابا جان ہل چلا رہے ہیں، نیچے سے سنڈیاں وغیرہ نکل رہی ہیں، تو یہ پکڑ رہا ہے، تو آپ کو کلیئر نظر آ رہا ہے۔ تو اس طرح کے ویلوگ کبھی دیکھنے کو ملتے ہیں، یہ سین یہ وقت گزر جاتا ہے، پھر اس طرح کی چیزیں نہیں ملتی، کبھی نہیں ملتی۔ تو یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ، یہ ایک بابا جان کا شوق ہے۔ تو ماشاءاللہ اس طرح سے جانوروں کے یہ جانور ماشاءاللہ میں یہ دعا کرتا ہوں، بابا جی کا کہنا ہے کہ میری جتنی دیر زندگی ہے میں یہ کام کرتا رہوں گا۔ یہ میرے ویورز بھائی بابا جان میرے پاس کھڑے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ بابا جان کے خود پوچھتے ہیں کہ یہ ان کا شوق ہے نا بابا جان؟ ہاں بابا جان یہ آپ کا شوق ہے؟ بالکل ہاں بابا جان کا شوق کی بندہ کہہ سکتا بڑا ایک ہاں شوق کا کوئی مول نہیں ہے۔ بابا جی کہہ رہے ہیں شوق کا کوئی مول نہیں ہے۔ تے اے بابا جی تنوں کنی دیر ہوگی چلاندے پینوں؟ بڑا 1965 1970 دے بابا جی چلا رہے ہیں، حالت ہوں 2020 ہے۔ تے اے اس طرح ماشاءاللہ ایک بابا جی تسی فوج چ کنی دیر رہے ہو؟ 18 سال فوج میں گزارے ہیں بابا جی نے، اور یہ اب ان کے یہ والے بابا جی کے حالات ہیں۔ اور فوج میں کیسی زندگی گزری آپ کی؟ بہت اچھی تو ٹائم ہی نہیں دبدا، ہاں اس طرح کا ٹائم نہیں ملتا۔ تو بابا جان ماشاءاللہ آج آپ بوڑھے ہو چکے ہیں تو ابھی بھی ینگ ہیں، اس طرح ہی نا آج کا اس طرح سے نوجوان اس طرح سے کام کرتا کہ وہ تھوڑا سا کر کے ٹینشن میں پڑ جاتا ہے، پتہ نہیں کیا ہے، اس طرح ہی نا بابا؟ ہاں نہیں ہوندا ہی نہیں، ہاں ہوندا ہی نہیں تب آج دن نوجوان دے حال ہے۔ تے بابا جی ماشاءاللہ کتنی عمر ہوگی بابا جی؟ بس ہوگی کوئی 70 سال دے قریب، 60-70 سال بابا جی دی عمر ہوگی، تے لیکن حالے بھی نوجواناں نالوں ود کے کام کردے نے، اس طرح ہی نا ماشاءاللہ۔ صبح دے تقریباً 4 بجے دے بابا جان اٹھے نے، تھے ہل لے کے آئے نے تے ایتھے کام کر رہے ہیں۔
2 घंटे करना बस। हाँ, और 2 घंटे करेंगे तो फिर छुट्टी। बाबा जी ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਬੇਟੇ ਆ? 2 2 बाबा जी ਦੇ बेटे ने। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ बाबा जी? बस वही हम तो दिहाड़ी में। हाँ, बाबा जी के 2 बेटे हैं, वो भी माशाल्लाह मेहनत करते हैं, काम करते हैं। बाबा जान कहते हैं मैं खुद मेहनती हूँ, जब अल्लाह तंदरुस्ती दे हार होगी, इस तरह ही हाँ बिल्कुल। बाबा जान कहते हैं मुझे तंदरुस्ती रहे, मैं किसी का मोहताज ना हूँ, तो मैं खुद अपनी कमा कर खाऊँगा। इस तरह जितनी देर में है सांस है तो उतनी देर तक मैं खुद मेहनत करता रहूँ, किसी का मोहताज नहीं होगा। तो बाबा जी का यही कहना है कि अल्लाह ताला हर एक को तंदरुस्ती दे, क्योंकि तंदरुस्ती हज़ार नेमत है और तंदरुस्ती हो तो सब कुछ बहारे हैं। वो दूसरा तो फजूल है। हाँ, दूसरा बंदा फजूल है। हाँ, बाबा जी सलाम कर रहे ने, बाय बाय। तो उन्होंने साड़ी वीडियो पसंद आई होगी, तो अगर पसंद आई वीडियो ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। अस्सलाम वालेकुम। गॉड भी विद यू। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।